बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अहम और दिलचस्प खबर है कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने 9 मई समेत दीगर 5 मुकदमात में बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से रोक दिया है। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 9 मई व दीगर 5 केसेस की समाअत एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद अफजल बजूका ने की। याद रहे कि मज़कूर अदालत की तरफ से यह हुक्मनामा उस वक्त जारी हुआ है कि जब इमरान खान गुज़िश्ता तकरीबन 2 साल से न सिर्फ गिरफ्तार हैं बल्कि जेल में भी हैं, जबकि उनकी अहलिया बुशरा बीबी भी एक तवील अरसे से जेल ही में हैं। अदालत ने 23 दिसंबर तक बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की गिरफ्तारी से रोकते हुए उनकी ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी में तोसी कर दी है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद ने अगली समाअत में बानी पीटीआई को अदालत में या बज़रिया वीडियो लिंक पेश करने की हिदायत भी कर दी है। बानी पीटीआई की अदम दस्तयाबी के बायस ज़मानत की दरखास्तों पर दलाइल न हो सके और अदालत ने ज़मानत की दरखास्तों पर समाअत 23 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। वाज़ेह रहे कि बानी पीटीआई के खिलाफ 9 मई इक़दाम कत्ल, जाली रसीदों समेत दीगर मुकदमा दर्ज है, जबकि बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना जाली रसीदें जमा करवाने पर मुकदमा दर्ज किया गया है। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी और इलेक्शन कमीशन अमले को धमकाने के केस में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी इलेक्शन कमीशन में पेश हो गए। सुहेल अफरीदी के खिलाफ ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी और इलेक्शन अमले को धमकाने का केस की समाअत हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच के सामने सुहेल पेश हुए। वज़ीर आला के वकील अली बुखारी ने कहा कि NA-18 से मुतल्लिक 2-3 और दरख्वास्तें भी हैं, इन्हें इकट्ठा कर लें, जबकि स्पेशल सेक्रेटरी लॉ ने कहा कि इस केस को अलहदा देखा जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वज़ीर आला के वकील से कहा कि हम आपको सुनेंगे, आप जितने दिन मर्जी दलाइल दें। स्पेशल सेक्रेटरी लॉ ने कहा कि इस केस में 2 जवाबदा हैं, कमीशन के पास इख्तियारात हैं कि उसकी हिदायत पर अमल न होने पर एक्शन ले सकता है। इलेक्शन एक्ट और आइन के मुताबिक इस केस पर कार्रवाई की जाए। इस पर जो जवाबदा हैं मेरिट पर जवाब दे दें। मैं कमीशन की मुआवनत कर लूँगा। मॉनिटरिंग अफसर की रिपोर्ट के मुताबिक ये कानून की खिलाफवर्जी और इलेक्शन कमीशन की हिदायत पर अमल न करने के मुतरादिफ है। वकील अली बुखारी ने कहा कि मुझे भी रोका गया और मेरे वकीलों को भी इलेक्शन कमीशन के बाहर रोका गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि हम माजरत करते हैं और इस पर एक्शन लेते हैं। दरख्वास्त गुजार बाबर नवाज के वकील ने कहा कि उनके केसेस में क्रिमिनल पेनल्टी भी है। इलेक्शन कमीशन का इख्तियारात महदूद नहीं किए जा सकते। इस केस में एक सिविल केस है जिसमें DMO जुर्माना करेंगे। दूसरी तरफ करप्ट प्रैक्टिसेस है जिसमें गैर ज़रूरी असर रसूख का इस्तेमाल और अमले को धमकाना है। आप तो स्टेज पर खड़े होकर अमले को धमका रहे थे, इसके लिए तो क्रिमिनल कार्रवाई है। इस पर कोई भी शख्स शिकायत दर्ज करवा सकता है। वहीशा केस में इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया था। ये एक संजीदा केस है। इस केस में जवाबदा वज़ीर आला हैं। कमीशन इस केस पर प्रोसीड करेगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के वकील ने कहा कि आप इस केस का काबिल समाअत होना तो देखें। दरख्वास्त गुजार और इलेक्शन कमीशन का केस इकट्ठा नहीं किया जा सकता। मेरी दरख्वास्त भी ज़ेर गौर लाएँ, मेरी दरख्वास्तें भी सुनी जाएँ। इलेक्शन में जो कुछ किया गया वो भी साथ आएगा। क्या ये केस 2 फोरम्स पर इकट्ठा चलेगा? मुझे हरीपुर में DRO के ऑफिस भी जाना है और कमीशन में भी पेश हो रहा हूँ। DRO ने मुझे बुला लिया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने खुद इस मामले का नोटिस लिया है। वकील अली बुखारी ने कहा कि दरख्वास्त गुजार और इलेक्शन कमीशन दोनों मेरे मुखालिफ हैं। उनकी दरख्वास्त आपने लगा दी है। हमने भी वज़ीर आला पंजाब के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वकील से इस्तफसार किया कि वज़ीर आला पंजाब खैबर पख्तूनख्वा आ गए। वकील अली बुखारी ने कहा, वज़ीर आला पंजाब के खावंद ने वहाँ फीते काटे, तरक्याती मंसूबे के ऐलान किए, उनकी तकरीरें भी हमने लगाई हैं।
چیف الیکشن کمیشنر نے کہا کہ سب کے خلاف یکساں ایکشن ہوگا، جس پر وکیل علی بخاری نے کہا کہ پہلے دیکھیں کیس قابل سماعت ہے، وزیر اعظم یہاں بیٹھ کر تقریر کریں تو کیا ان کو نہیں بلائیں گے؟ طلال چودھری کمیشن میں پیش نہیں ہوئے، کوئی بھی شخص وزیر اعلیٰ کے علاوہ آپ کے سامنے پیش نہیں ہوا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ اگر وزیر اعلیٰ بھی الیکشن سے پہلے کوئی ایسی تقریر کریں جو حلقے پر اثر انداز ہو تو ٹرائل ہوگا۔ طلال چودھری پیش ہونا چاہتے تھے، ان کے بھائی کا نوٹیفیکیشن روکا ہوا ہے، ان کی سماعت 2 دسمبر کو ہے۔ الیکشن کمیشن آپ کے دلائل پر مناسب آرڈر کر دے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو اگلی حاضری کے لیے استثناء دے دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے کیس کی سماعت 4 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ وزیر ہے کہ الیکشن کمیشن نے سہیل آفریدی کو ضمنی الیکشن میں انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف الیکشن کمیشن کے عملے کو دھمکانے اور عوام کو اکسانے کا نوٹس لیا تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی دھمکی کے بعد الیکشن کمیشن نے NA 18 ہری پور میں ضمنی انتخابات کے لیے فوج اور سول آرمڈ فورسز کی تعیناتی کی سفارش کی تھی۔ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری دفاع کو لکھے گئے خطوط میں کہا تھا کہ خیبر پختونخوا کے چیف ایگزیکٹو کے فیل کی وجہ سے الیکشن کمیشن افسران کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی نے جلسے میں ضلع انتظامیہ، پولیس اور الیکشن کمیشن کے افسران کو دھمکی دی تھی اور ایک مفرور مجرم وزیر اعلیٰ کے ساتھ کھڑا ہوا تھا۔ جی ناظرین، ادھر پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ آئینی عدالت کے بائیکاٹ پر کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ وفاقی آئینی عدالت کے باہر صحافی نے سلمان اکرم راجہ سے سوال کیا کہ کیا PTI نے آئینی عدالت کا بائیکاٹ نہیں کیا؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ پارٹی میں مشاورت کریں گے، عدالت اب قائم کر دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بانی PTI کی قید تنہائی کے حوالے سے درخواست بھی لگنی ہے، فیصلہ کریں گے۔ ایک عدالت کو ہم نہیں مانتے تو اس میں پیش ہونا ہے یا نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل نے کہا کہ آئینی عدالت سے متعلق ہم نے فیصلہ کرنا ہے، لیکن تاحال فیصلہ نہیں ہوا۔ جی ناظرین، دریں اثنا عالمی افق سے خبر ہے کہ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیل کی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے سلامتی کونسل میں مسئلہ فلسطین پر بریفنگ کے دوران بیان میں کہا کہ غزہ میں اب بھی گھر تباہ کیے جا رہے ہیں، لوگ خوف میں جی رہے ہیں۔ عاصم افتخار نے مطالبہ کیا کہ غزہ میں جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد یقینی بنایا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ غزہ کی بحالی اور تعمیر نو کا عمل بغیر کسی تاخیر کے شروع ہونا چاہیے۔ پاکستانی مندوب نے اس عزم کا اظہار کیا کہ پاکستان آزاد ریاست کے قیام کی جدوجہد میں فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی غزہ جنگ بندی کی خلاف ورزیاں جاری ہیں اور مزید 4 فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق 10 اکتوبر معاہدے کے بعد سے اسرائیل 500 سے زیادہ بار جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کر چکا ہے۔ جنگ بندی کے باوجود غزہ میں انسانی صورتحال بدستور تباہ کن ہے۔ اقوام متحدہ کی امدادی ایجنسی UNRWA نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ 90% سے زائد آبادی کا انحصار امداد پر ہے۔ بیشتر لوگوں کو 24 گھنٹوں میں صرف ایک بار کھانا مل رہا ہے۔ دوسری طرف امریکہ اسرائیل کی حمایت یافتہ متنازع امدادی تنظیم غزہ ہیومینٹری فاؤنڈیشن نے غزہ میں آپریشن روکنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔